बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सप्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो अफवाहों के बारे में बात करेंगे और दो खबरें हैं। एक खबर जो है वो आहत और सज्जल के हवाले से और दूसरी फ़िरोज़ खान उनकी बीवी अलीज़ा खान के हवाले से है। इन दोनों कपल्स के हवाले से ये खबरें गर्दिश करती रहीं कि फ़िरोज़ खान के हवाले से तो ये तक कहा जाता रहा कि उनकी अपनी बीवी से तलाक हो गई है, दोनों अलहदगी का सफ़र इख्तियार किए हुए हैं, उनके बारे में ये भी कहा जाता रहा। और ख़ास तौर पे एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर आप कोई भी एक्टिविटी करते हैं तो आपके फैंस वहाँ से आपके स्टेटस को डिटर्मिन करते हैं। और ऐसे में जब अलीज़े ने अपने शौहर को अनफॉलो किया और उनके शौहर ने अलीज़े को अनफॉलो किया, यहाँ तक कि अलीज़े की सास ने भी अपने दामाद को अनफॉलो किया, उसके बाद मुख्तलिफ जगहों पर जब ये इकट्ठे ना दिखाई दिए और कुछ ऐसे इंटरव्यूज़ के दौरान बातें ऐसी सामने आई जिससे ये अंदाज़ा लगाया गया कि उन दोनों के दरमियान हालात बहुत ख़राब है, बात तलाक तक पहुँच चुकी है। ये खबरें जो है यहाँ तक कि बहुत से एंकर्स ने, यूट्यूबर्स ने यहाँ तक कह दिया कि जी अल्लाह माफ़ करे कि इनके दरमियान तलाक हो चुकी है। लेकिन अब एक ऐसी बात मंजर आम पर आई है जिसने 100% इस बात को निगेट कर दिया है कि तलाक तो दूर की बात, दोनों के दरमियान मामला बिल्कुल अच्छे हैं, बल्कि बहुत अच्छे हैं। ऐसा कैसे हुआ ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। और दूसरी जो स्टोरी है वो आहद रज़ा मीर और सजल अली के हवाले से है। सजल अली और आहद रज़ा मीर के हवाले से खबरें जो है गर्दिश कर रही थी कि इन दोनों के दरमियान अलहदगी जो है हो चुकी है, अनकरीब अल्लाह माफ़ करे खुदा न खास्ता तलाक होने जा रही है। यहाँ तक कि मेरे साथ कुछ तफसीलात शेयर की गई कनाडा में उनकी नेशनैलिटी आहद रज़ा मीर के हवाले से, और वहाँ पे शादी रजिस्टर होने की वजह से जो एक रिक्वायरमेंट होती है कि अगर आपने डिवोर्स लेनी है तो आपको कम अज़ कम 1 साल एक दूसरे से अलग रहना होता है। तो उस रीज़न को फुलफिल करने के लिए आहद जो है अपनी बीवी से अलग रह रहे हैं। जबकि मैंने आपसे ये भी ज़रूर कहा कि मैं नहीं समझती ऐसा है, क्योंकि ये सब र्यूमर्स है, इसको मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर बताया जा रहा था। मैंने चाहा कि मैं आपके साथ ये बात क्लैरिफाई करूँ। मामला तो उनके दरमियान ख़राब ज़रूर है, नाराज़गी है, मियाँ बीवी के दरमियान नाचाकी हो जाती है, नाराज़गी हो जाती है, इख्तलाफात हो जाते हैं, लेकिन हमारे मीडिया पे एकदम से बात को बहुत ज़्यादा उठा दिया जाता है। ऐसे में एक वीडियो सरफेस पे आई सैटरडे को और दोनों मियाँ बीवी ने एक दूसरे को टैग किया, जिसके बाद उनके फैंस जो हैं वो बहुत ही खुश हुए और उन्होंने इस बात का इजहार किया कि अब उनको यकीन हो गया कि ये दोनों इकट्ठे हैं। लेकिन ये दोनों इकट्ठे नहीं है अभी भी। बड़ी माज़रत के साथ मैं ये बात कर रही हूँ, मैं नहीं चाहती कि कोई इसका गलत मतलब ले, लेकिन इस वीडियो के पीछे जो हकीकत है वो मैं आपको ज़रा बयान कर देती हूँ। ये वीडियो क्यों सरफेस पे आई, ये वीडियो क्यों दोनों ने एक दूसरे को टैग की, क्योंकि आपको मालूम है कुछ दिन पहले सजल ने अपनी एक तस्वीर जो है आहद के साथ शेयर की थी अपने इंस्टा पर, लेकिन चूंकि उसके घर वाले इस बात पर नाराज़ हुए क्योंकि सजल की बहन की शादी में आहद और उसकी फैमिली में से कोई भी नहीं आया था। ये ज़रूर था कि आहद के दोस्त की तरफ से ये बयान दिया गया है, ये कहा गया है, ज़राए से ये बात मालूम हुई है कि आहद को कोई या उसकी फैमिली को इन्विटेशन नहीं दिया गया था। लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं मालूम होती। उसकी वजह यह है कि सजल के वालिद का ये बयान था कि शादी पर वो लोग ज़रूर आएंगे, दोनों के दरमियान मामला ख़राब है, लेकिन बातें ठीक हो जाएंगी, बच्चे बच्चियों में मसले मसाइल हो जाते हैं। उसके बावजूद जब आहद रज़ा मीर की फैमिली इस शादी में नहीं आती है, इस बात पर अब सजल की फैमिली बहुत सख्त नाराज़ हुई, जिसके बाद उन्होंने ये फाइनली डिसाइड किया कि अब हमारी तरफ से कोई भी स्टेप फॉरवर्ड नहीं होगा। ऐसे में जब सजल ने वो तस्वीर शेयर की, क्योंकि सजल मुसलसल हम देख रहे हैं शुरू से चाह रही हैं कि मामला बेहतर हो जाए, कभी वो कहती हैं कि आहद मुल्क से बाहर है, कभी वो कहती हैं कि हम अपने पुराने वाक़यात बयान करती हैं, किस तरह उनकी शादी हुई। एक यकीन का सफ़र जो प्रोग्राम था उसमें उन्होंने शेयर किया कि किस तरह से आहद ने उनको प्रपोज़ किया और अच्छी अच्छी मेमोरीज़ उनकी शेयर की। फिर तस्वीर का भी शेयर करना शादी के फ़ौरन बाद। तो ये इस बात का आकाश है कि वो चाहती हैं कि उनके दरमियान मामला जो है वो बेहतर हो जाए, लेकिन अपनी फैमिली की नाराज़गी की वजह से उन्होंने फ़ौरन ही वो तस्वीर उतार ली। अब ऐसे में क्या होता है कि सजल जो है और आहद जो है, इन दोनों के इंस्टा पेज के ऊपर एक वीडियो जो है वो सरफेस करती है और उस वीडियो में एक नया ऐड है इन दोनों का, जिसमें सजल और आहद दोनों बैठे हैं। ये मल्टी फॉर्म का ऐड है जिसमें ये दोनों मियाँ बीवी की तरह एक घर में बैठे हैं, बातें कर रहे हैं और आहद जो है वो कह रहा है कि अच्छा फूड खाना चाहिए, हमें सेहत का ख्याल रखना चाहिए, अंदर से अच्छा होगा तो बाहर से अच्छा दिखेगा। और वो फिर आगे से कहती हैं कि जिस तरह मल्टी फॉर्म जो अंदर से अच्छा दिखता है तो वो बाहर से भी अच्छा दिखता है। अब जब ये ऐड सरफेस पे आता है और ये नया ऐड है तो लोग ये समझते हैं, और दोनों ने एक दूसरे को टैग किया होता है। मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। आहद रज़ा मीर लिखते हैं, कीटो जैम वेगन विटामिन्स, आज से घर में सिर्फ हेल्दी फूड फॉर अ हेल्दी लाइफस्टाइल, व्हाट डू यू से सज्जल अली। सज्जल अली को अटैक करते हैं और कहते हैं कि आज से घर में सिर्फ हेल्दी फूड होगा, हेल्दी लाइफ के लिए। सज्जल, तुम इस बारे में क्या कहती हो? इस पर सज्जल की पोस्ट सज्जल इस तरह से जवाब देती हैं, आहद रज़ा मीर, क्योंकि बाहर से अच्छा लगने के लिए अंदर से भी फिट होना पड़ता है। तो जनाब, जब ये दोनों एक दूसरे को मुखातिब करते हैं, सज्जल अली आहद रज़ा मीर का नाम लेके उनको टैग करके @आहद रज़ा मीर करती हैं और वो @सज्जल अली करते हैं, और दोनों एक दूसरे को जब जवाब दे रहे हैं और इमोजीज इसके ऊपर बने हुए हैं, हेल्दी साइन बने हुए हैं,
تو ایسے میں لوگ یہ تمام کہتے ہیں کہ اب دیکھیے سب کی جو افواہیں ہیں وہ دم توڑ گئی اور ان دونوں کے درمیان کچھ بھی نہیں ہے, سب اچھا ہے, یہ دونوں ساتھ ایڈز بھی کر رہے ہیں, ایک دوسرے کو ٹیگ بھی کر رہے ہیں. لیکن اب اس کی حقیقت ذرا میں آپ کو بیان کر دوں اور کیوں میں کہہ رہی ہوں کہ سب اتنا اچھا نہیں ہے جیسا کہ دکھتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سجل اور احد کا یہ ایڈ جو ہے اب سے کافی دیر پہلے کا بنا ہوا ہے, جب ان دونوں کے درمیان معاملات اچھے تھے. آپ کی جو آف اسکرین کیمسٹری ہوتی ہے وہ آن اسکرین بھی نظر آتی ہے. اگر آپ کی آف اسکرین لڑائی جھگڑے ناراضگیاں ہیں تو کبھی بھی اتنا اچھا ایڈ اتنے پیار محبت کے ساتھ آپ نہیں بنا سکتے. تو اس ایڈ کے اندر ایک اچھی کیمسٹری ان دونوں کی نظر آتی ہے اور یہ ایڈ جو ہے یہ پہلے کا بنا ہوا ہے. لیکن اب اس ایڈ کو جب ریلیز کرنا ہے تو اس سے پہلے ایک پروموشن ہوتی ہے. اس پروموشن کیمپین کا حصہ تھا کہ احد اور سجل نے ایک دوسرے کو ٹیگ کیا. آپ سمجھ لیں کہ بادل نخواستہ ان کو ایک دوسرے کو ٹیگ کرنا پڑا, یہ نہ چاہتے ہوئے ان کو کرنا پڑا, کیونکہ ایڈ کیمپین کا حصہ ہے. آپ کی ناراضگی اور آپ کی تمام چیزیں ایک طرف, لیکن آپ نے ایک دوسرے کو ٹیگ کرنا تھا کیونکہ آپ اس کیمپین کا حصہ ہیں. جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ کسی بھی فلم کی کیمپیننگ ہوتی ہے تو اس کے ہیرو ہیروئن جو ہے اکٹھے مختلف شوز میں نظر آتے ہیں. اسی طرح اس کیمپین کا حصہ ہے کہ یہ ایک ساتھ نظر آئیں. چونکہ ایک ساتھ نظر نہیں آ پا رہے تو اس کا طریقہ جو ہے ان کی کیمپیننگ ٹیم نے, جو مارکیٹنگ ایڈورٹائزمنٹ ٹیم ہے, اس نے یہ سوچا کہ یہ دونوں ایک دوسرے کو اچھا سا ٹیگ کرے تاکہ ایک کیمسٹری نظر آئے آڈینس کو, اور وہ آڈینس جو ان کے حوالے سے بہت غمزدہ ہے ان کو ایک اچھا تازہ ہوا کا جھونکا ملے اور اس طرح سے اس ایڈ کیمپین کو بھی بوسٹ ملے گا. ظاہر سی بات ہے کہ ایسا کپل جن کے بارے میں یہ خبریں جو ہیں یہ گرم ہے کہ ابھی ان کے درمیان معاملات اچھے نہیں اور پھر ایک دم سے ان کے بارے میں ایک ایسی خبر سامنے آئے گی تو لوگ اور زیادہ اس کو دیکھیں گے. میں نے بھی دیکھا, آپ نے بھی دیکھا, شاید یہ ایڈ ہماری نظروں سے نہ گزرتا, لیکن یہ ایڈ ہماری نظروں سے اس لیے گزرا کیونکہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو ٹیگ کیا اور ہم سب کی نظروں میں یہ سب کچھ آیا اور ہم سب نے اس پر ڈسکشن کی. ایسے میں سجل کی سالگرہ پر اس کے بھائی نے بھی اس کو ایک پوسٹ کی ہے جس سے کہ لگتا ہے کہ سجل تھوڑا دکھی رہی ہوں گی یقیناً گزشتہ دنوں میں, جس پر کہ ان کے بھائی جو ہے ان کو اس طرح کی پوسٹ کر رہے ہیں. ایک بڑا اچھا ایک وش تھی, ایک لولی برتھ ڈے وش تھی جو ان کے بھائی نے ان کو کی ہے. میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں اور آپ خود ہی سمجھ سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں, یو آر ریئلی لکی ٹو ہیو می ایز یور اونلی بردر, lots of love, happiness and duas to you always. تم اتنا خوش رہو کہ میں کبھی اداس نہ ہوں, تم اتنا خوش رہو کہ میں کبھی اداس نہ ہوں. ہیپی برتھ ڈے سجلا, کیپ شائننگ. ٹھیک ہے جی, کبھی شاید وہ اداس رہی ہوں گی جس کی وجہ سے وہ بھی اداس ہوئے ہوں گے, تو اپنی بہن کو انہوں نے چیئر اپ بھی کیا اور ان کے لیے اچھی وشز جو ہے وہ بھی شیئر کی. تو جناب یہ تھی سجل علی اور احد رضا میر کی جو ایک باتیں کی جا رہی ہیں کہ اب معاملات ویسے نہیں ہیں. ان کے فینس بہت خوش, اللہ کرے کہ ان کے فینس کو یہ خوشی نصیب ہو. یقیناً ایک کپل جو ہے وہ اچھا ہنستا مسکراتا ہم سب کو نظر آئے, ہم سب کی یہی دعائیں, الہی آمین. اچھا جی, اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. وہ ہے جی فیروز خان اور ان کی وائف کے حوالے سے. فیروز خان اپنی فیملی کو اتنا زیادہ میڈیا پہ لانا پسند نہیں کرتے, اپنے بیٹے تک کی تصویر جو ہے وہ نہیں لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے اور بہت محبت کرتے اپنے بیٹے سے. ایسے میں جب ان کے درمیان ناراضگی ہوئی, معاملات بہت زیادہ میڈیا پر اٹھے, لیکن اب ایک ایسی تصویر منظر عام پر آئی ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں جس میں لوگوں کو اندازہ ہوا ہے کہ ان کے درمیان معاملات بہت اچھے ہیں. جناب ہوا کچھ ایسے کہ علیزے اور فیروز جو ہے وہ ملتان میں ایک ویڈنگ تھی, ایک ولیمہ تھا, ایک شادی تھی, اور اس میں ان دونوں کی فوٹوگرافز جو ہے وہ سامنے آتی ہیں جس میں کہ دیکھا جا سکتا ہے کہ علیزے جو ہے وہ ماشاءاللہ ایکسپیکٹ کر رہی ہیں اور فیروز خان کے گھر میں ایک اور نیا بیبی آنے والا ہے اور فیروز خان جو ہے اپنی وائف کے ساتھ وہاں نظر آ رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں ہیپیلی میرڈ ہے, یعنی کہ نہ صرف میرڈ ہے بلکہ ہیپیلی میرڈ, کیونکہ ماشاءاللہ شیز آن فیملی وے اور ان کے گھر میں اور مزید بچے آئیں گے, خوشیاں آئیں گی. تو وہ تمام فینس جو دکھی تھے شاعر سرہ سے کہ علیزے اور فیروز کے درمیان معاملات جو ہیں صلح صفائی کے بعد بھی اتنے اچھے نہیں ہیں, تو ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کے گھر میں ڈھیروں خوشیاں آ رہی ہیں اور وہ بہت خوش ہے, اور اللہ تعالیٰ ان دونوں کو بھی خوش و خرم رکھے اور سب جوڑے جو ہے وہ آباد رہیں. جناب یہ تھی خبریں دو کپلز کے حوالے سے, اور جو ریومرز ان کے حوالے سے ہیں میں نے کہا ان کو ضرور مجھے کلیئر بھی کرنا چاہیے کیونکہ یہ خبروں کی دنیا ہے اور خبروں کی دنیا سے خبریں آپ تک ہم پہنچاتے رہتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.